बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। यूटीवी ग्लोबल के नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मानुल्लाह कायम खानी। नाज़रीन, उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। एक तरफ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जो कारकुनान हैं, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की जो क़यादत है, अल्लामा हाफिज़ साद हुसैन रिज़वी साहब है, उन्होंने लब्बैक अक़सा मार्च का ऐलान कर दिया और 13 तारीख को वो पहुंचेंगे कहां? लियाकत बाग पहुंचेंगे। लियाकत बाग पहुंच के क्या करेंगे, ये अब आने वाला वक्त बताने वाला है। आगे चल के बताता हूं अल्लामा हाफिज़ साद हुसैन रिज़वी साहब की मजीद क्या पॉलिसीज हैं, क्या डिमांड्स हैं इस मार्च की। नाज़रीन, एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज के साथ फिर आप सबके सामने हाजिर हूं कि ये जो मिडिल ईस्ट की सूरत हाल चल रही है, स्पेशली फलस्तीन और इसराइल को लेके, इस वक्त फलस्तीन की हमायत में जो लेबनान मैदान में कूदा हुआ था, लेबनान की ताज़ा तरीन सूरत हाल यह है कि लेबनान ने जो 2 दिन पहले है वो क्या हुआ है कि 200 मिसाइल और 20 ड्रोन्स के साथ इसराइल पे हमला किया है। इसराइल के जंगलात जो हैं वो राख का ढेर बन गए, इसराइल के जो शहरी आबादी है वो मूव कर गई। इसके अलावा जनाब 8 इसराइली एयर बेसिस थी जिनको लबनान के यानी कि मुजाहिदीन जो कि हिजबुल्लाह की एक तंजीम है, हिजबुल्लाह तंजीम जो है उसने उड़ा के रख दिया हुआ है। 8 फौजी हेडक्वार्टर तबाह कर दिए हुए हैं। और उसके अलावा जब मैंने शहर की सूरत हाल बताई कि 25 शहरों पे हमला किया, इसराइल के 25 शहरों पे हमला करके एक ऐसा जवाब दिया है कि इसराइल इसको भूलने वाला नहीं है। अब तक का यह सबसे बड़ा हमला था जो कि लेबनान ने इसराइल पे किया है। हुआ क्या है कि देखिए यहां पे ये 2 दिन पहले की कार्रवाई मैंने आपको बताई है। आज की ताजा तरीन कार्रवाई क्या है कि 160 मिसाइल और दागे लेबनान ने इसराइल के ऊपर। अब लेबनान ने इतने मिसाइल दागी हैं, मैंने आपको पहले बताया था लेबनान के पास लाखों की तादाद में इस वक्त मिसाइल हैं। देखिए बहुत सारे मिसाइल ऐसे हैं जो मैंने आपको पहले बताया था, स्मॉल रेंज है, मीडियम रेंज है, लॉन्ग रेंज है। लेकिन ये जो खतरनाक तरीन मिसाइल जो इस वक्त लेबनान ने इसराइल को बरदागे हैं, इसराइल सोचने पे मजबूर हो गया कि लेबनान को ये मिसाइल पहुंचाए किसने हैं। देखें, एक तरफ खित्ते की बात की जाए तो ईरान, जिसको हमेशा से कहा जा रहा है कि ईरान जो है मुकम्मल तौर पे सपोर्ट कर रहा है इस वक्त जो फलस्तीन है, फलस्तीन को, फलस्तीन के अलावा जितने भी इतराफ के उनके जो कंट्रीज हैं, लेबनान है, यमन है, मिस्र है, जितने भी कंट्रीज इस वक्त इसराइल से जंग लड़ रहे हैं उन सबको सपोर्ट कर रहा है ईरान। अब यहां पे 2,50,000 जो इसराइली हैं वो जनाब जेर जमीन चले गए हुए हैं। ये आज की ताजा तरीन अपडेट है कि 2,50,000 इसराइली जो जेर जमीन चल गए हैं। खौफ की इंतहा इस कदर है, डर की इंतहा इस कदर है। एक तरफ जो है वो खुलेआम इंसानियत का कत्ल कर रही है इनकी फौजें जो है इसराइल की, और मुसलमानों के ऊपर समझ लो उन्होंने जमीन तंग की हुई है। अब जब लेबनान ने कार्रवाई की है तो जनाब आप अंदाजा लगा लें कि ये तकरीबन 2.5 लाख लोग जो है वो जेर जमीन चल गए। इतनी तो इनके अंदर बहादुरी है। अच्छा जी, इसके अलावा मैं आपको ये बता दूं कि लेबनान ने भारत पे भी हमले की पेशनगोई कर दी है। चूंकि देखें, जो हिजबुल्लाह का एक मेन कमांडर था उसको इसराइल ने टारगेट करके मार दिया हुआ है, और वो जो हथियार उनके हाथ लगे हैं, हिजबुल्लाह के हाथ, वो हथियार जब उनको इन्वेस्टिगेशन किया गया तो पता चला कि ये हथियार जो हैं ये भारत से आए हैं, भारत ने प्रोवाइड किए हैं इसराइल को। इसराइल ने उन हथियारों को इस्तेमाल किया है लेबनान के ऊपर और हिजबुल्लाह का बड़ा अहम कमांडर मार दिया। अब हिजबुल्लाह ने ओपन कॉल दे दी है, शटअप कॉल दे दी हुई है, और शटअप कॉल यह दी है कि अगला निशाना हमारा जो है वो भारत होगा। अब यहां पे जो इसराइली एयर बेसिस के ऊपर जो लेबनान ने हमला किया था, ये तब हुआ है जब देखें इनके पास ऐसी टेक्नोलॉजी, मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, ऐसी टेक्नोलॉजी आ चुकी है कि जो इसराइली आयरन डोम भी कैच नहीं कर पा रहा, और बड़े खुफिया तरीके से इनका जो जनाब ड्रोन्स हैं वो जाते हैं इसराइल की हदूद में, इनकी बेसिस को देखते हैं, इनके जनाब कैंट एरियाज को देखते हैं, इनके फौजी हेडक्वार्टर्स को देखते हैं, रैकी करते हैं, वापस आ जाते हैं जासूसी करके, आके जनाब उनको डाटा देते हैं, फिर उसी जगह पे एग्जैक्ट उसी जगह पे जाकर टारगेट किया जाता है। और इसराइल को इस वक्त बंजर बनाने की कोशिश की जा रही है। किसकी तरफ से? लेबनान की तरफ से एक बड़ी कार्रवाई की गई है। अच्छा जी, ये तो सारी थी लेबनान की सूरत हाल। नाज़रीन किराम, अगर मैं बात करूं इसके अलावा रशिया की, तो रशिया के साथ इसराइल के ऐसे मामला तंग हो चुके हैं, रशिया ने भी धमकी लगा दी है इसराइल को। देखें, ईरान की अगर बात की जाए, ईरान को जो है वो इसराइली चीफ ने जनाब धमकी दे दी हुई है, और वो धमकी क्या दी है कि इसराइल जो है वो ईरान के ऊपर हमला करने जा रहा है। दूसरी तरफ ईरान की अगर देखा जाए, प्रेसिडेंशियल सारे मामला हो चुके हैं। अब उनका जो प्रेसिडेंट हमले के अंदर जां बहक भी हुआ था, उसके बाद अब हुआ क्या है कि अब ईरान जो है वो दोबारा खड़ा हो चुका है, दोबारा स्टैंड कर रहा है। अच्छा, अब यहां पे जो रशिया है, रशिया ने 2 जगह पे अपने हथियार भेजे हैं। वो 2 जगह कौन सी हैं? एक तो जो है वो ईरान है, ईरान के अंदर न्यूक्लियर मिसाइल भेजे हैं।
اب ایران کے ساتھ ساتھ اگر بات کی جائے یمن کی، تو یمن کے اندر جو روس ہے اس نے ایسے خطرناک میزائل بھیجے ہیں جو کہ کسی بھی یعنی کہ ڈیفنس سسٹم کی پکڑ میں نہیں آ سکتے، جو کہ کسی بھی چاہے اسرائیلی آئرن ڈوم ہو یا کوئی بھی ان کا ڈیفنس سسٹم ہو اس کی پکڑ میں نہیں آ سکتے۔ اس سے پہلے میں آپ کو بتا چکا ہوا ہوں کہ روس جو ہے اس نے یہ کہہ دیا ہوا ہے، دیکھیں یہ میں آپ کو بعد میں بتا دوں، روس نے یہ کہہ دیا ہوا ہے یمن کو، یمن کے حوثیوں کو کہ بھائی مارو ان کو، امریکہ کو مارو ان کا اسرائیلیوں کو۔ دیکھیں یمن کے حوثیوں کی جو پہلے بھی کارروائیاں تھی میں نے آپ سب کے سامنے وہ بتائی تھی کہ انہوں نے امریکی جدید ترین ڈرونز گرا دیے۔ اب یہاں پہ روس جو ہے وہ مکمل اعتماد کر رہا ہے اس وقت یمن کے اوپر۔ اب ان کے جو میزائل میں نے آپ کو بتایا وہ ان کی رینج میں نہیں آ سکتے، ان کے ڈیفنس سسٹم میں نہیں آ سکتے۔ اس کا سب سے بڑا فائدہ یمن کو کیا، اس وقت مصر کو کیا، اس وقت لبنان کو کیا، اس وقت ایران کو کیا، اس پورے خطے کو ہونے والا ہے۔ اسرائیل جو ہے وہ پہلے اس وقت تک یعنی کہ مطلب وہ جا چکا ہے، سکتے میں جا چکا ہے، اس وقت وہ لرز چکا ہے کہ بھئی میرے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ ایک طرف امریکہ جو اس نے جنگ چھڑی ہوئی تھی، دوسری طرف اسرائیل نے جنگ چھیڑ لی۔ اسرائیل نے پورے مڈل ایسٹ کے اندر جنگ چھڑی ہے اکیلے نے۔ اب اسرائیل جو ہے وہ اس جنگ کا متحمل نہیں ہے ناظرین کرام۔ دیکھیں اس کے بعد جتنی اس کی اکانومی تھی وہ ساری کریش ہو کے رہ گئی ہے۔ اسرائیل جو ہے وہ اس وقت سر پکڑ کے بیٹھا ہوا ہے کہ جناب میرے ساتھ تو ہوا کیا ہے۔ دیکھیں یہاں پہ میرے پاس ایک بریکنگ نیوز یہ بھی ہے کہ روس کی اسرائیل کو پہلی بار دھمکی، اور یہ دھمکی میں روس نے کیا کہا ہے کہ جناب ہم کوئی غزہ نہیں ہے، جس طرح لبنان کے مجاہدین حزب اللہ نے کہا تھا کہ جناب ہم کوئی غزہ نہیں ہے، ہم کوئی فلسطین نہیں ہے، ہماری طرف ہوگے تو ہم تمہیں کاٹ کے رکھ دیں گے۔ اب اسی طرح روس نے اسرائیل کو پہلی بار دھمکی دیتے ہوئے کہا ہے کہ بھئی ہم کوئی غزہ نہیں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جتنے بھی ممالک جو اسرائیل کے ارد گرد موجود ہیں ان سب کو اس وقت تمام تر ہتھیار پہنچانے والا کون ہے؟ وہ اس وقت روس ہے۔ مصریوں کی اگر بات کی جائے تو ناظرین اس وقت مصری جو ہیں، اس وقت مصری بارڈر جو ہیں وہاں پہ بھی جو ہے اسرائیلی ایئر بیسز تباہ ہو رہی ہیں۔ مصری بارڈر سب سے بڑا بینیفٹ ہے یعنی کہ اسرائیل کے اوپر حملہ کرنے کے، لیکن میں پہلے بتا چکا ہوں کہ مصر جو ہے ناظرین کرام وہ اتنی پاور نہیں رکھتا کہ جناب وہ اسرائیل سے ٹکر لے سکے، لیکن وہاں سے بھی حملے کی تمام تر اطلاعات آ رہی ہیں۔ دوسری طرف طالبان جنگجو جو ہیں وہ شام پہنچنے شروع ہو چکے ہیں۔ 20 لاکھ یمنی جنگجو جو ہیں اسرائیل کے اوپر حملہ کرنے کی فل تیاریوں میں ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے، جس طرح میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا، اس کی خطے کی تمام تر صورتحال میں نے آپ سب کے سامنے واضح کر دیا۔ دوسری طرف پاکستان میں اٹھتی ہوئی لبیک فلسطین کی صدائیں جو ہیں، لبیک الجہاد کی صدائیں جو ہیں وہ کس طرف لے کے جا رہی ہیں؟ کیا پاکستان اب اس پوزیشن میں آ چکا ہے کہ جہاد کا وقت آ چکا ہے؟ ایک طرف تحریک لبیک پاکستان کے امیر علامہ حافظ سعد حسین رضوی صاحب جو کہ اس وقت اعلان کر چکے ہیں 13 تاریخ کے حوالے سے کہ 13 تاریخ کو انشاءاللہ ہم ملیں گے آپ کو لبیک اقصی مارچ میں، اور اسپیشلی اس جماعت کے جو کارکنان ہیں ان کے اندر جو جذبات دیکھے ہیں وہ سارے یقین کیجیے گا وہی جذبات ہیں جو ہم نے کتابوں میں پڑھے تھے۔ اس کے علاوہ سعد رضوی صاحب نے جو بڑی اہم ڈیمانڈز کی تھی وہ یہ تھی، لاسٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ حکومت پاکستان جو ہے وہ سرکاری طور پر، سرکاری سطح پر اسرائیلی مصنوعات کا بائیکاٹ کرے۔ دوسرا جو بڑا اہم ان کی ڈیمانڈ تھی وہ یہ تھی کہ جناب فلسطین کے اندر جو ہے وہ فوری طور پہ طبی و غذائی جو ہے امداد ان کو فوری طور پہ پہنچایا جائے سرکاری سطح پہ۔ تیسرا جو تھا وہ یہ تھا کہ اسرائیلی وزیر اعظم جو نیتن یاہو ہے اس کو دہشت گرد ڈکلیئر کر دیا جائے۔ اب یہ کوئی مطلب میں سمجھتا ہوں یہ بہت چھوٹے سے مطالبات ہیں جو کہ علامہ حافظ صاحب رضوی صاحب نے ڈیمانڈ کی ہیں، یہ پاکستان کے لیے بہت چھوٹے یعنی کہ معاملات ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں پاکستانی حکومت کو، گورنمنٹ آف پاکستان کو ان تمام تر مطالبات کو منظور کر لینا چاہیے، اور یہ ساتھ ساتھ یہ آپ کو بتا دے رہا ہوں اگر یہ مطالبات کی منظوری ہوتی ہے نہیں ہوتی یہ آنے والے وقت بتائے گا، لیکن یہ خطے کی صورتحال کیا ہے وہ میں نے آپ سب کے سامنے بیان کر دیا۔ اپنے میزبان امان اللہ قائم خانی کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔